अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जिन्नात के इंसानों को चिमटने की बड़ी वजह क्या है, मैं ये आपके सामने रखूंगा और इसका हल आप लोगों के सामने पेश करूंगा। जिन्नात के इंसान को चिमटने की सबसे बड़ी वजह जो है वो ये है कि जिन्नात की इंसानों ने ताज़ीम शुरू कर दी है। जिन्नात से इंसानों ने डरना शुरू कर दिया है, उनकी इज्जत इकराम करना शुरू कर दिया है, जिसकी वजह से जिन्नात इंसान पर मुसल्लत हो चुके हैं। जैसे कुरान मजीद के अंदर वादे आता है, सूरा जिन उठाएं, व अन्नहु काना रिजालुम मिनल इंसी यऊज़ूना बिरिजालिम मिनल जिन्नि फज़ादुहुम रहक़ा। और इस बारे में इमाम इब्ने कसीर रहमहुल्लाह फरमाते हैं तफसीर इब्ने कसीर के अंदर कि अरब के लोग जब भी सफ़र पे निकलते तो जब वो जंगलों के अंदर किसी जगह पे पड़ाव करते तो पता क्या किया करते थे, वो ये काम किया करते थे, जिन्नात के सरदारों से वहां की पनाह तलब किया करते थे। जिन्नात से घबराते हुए, उनसे डरते हुए पनाह तलब किया करते थे। जैसे वो सफ़र में जाके किसी कबीले के पास उन्होंने पड़ाव डालना होता तो वहाँ पे भी वो ऐसे ही किया करते थे। वहाँ पे भी जाते, जाके उसके सरदार को मिलते और कहते कि मैं आपकी पनाह में अपने कबीले को, अपने लश्कर को आपकी पनाह में देता हूँ। तो उसकी पनाह में आ जाते तो उनको किसी किस्म का कोई खौफ ना होता। तो इसी तरह अरब के लोग भी निकलते, जब जाते जंगलों में, खौफजदा होते हुए वहां पे जिन्नात के बड़े सरदार की पनाह लिया करते। इससे हुआ क्या, जिन्नात ने जब ये सोचा कि इंसान जो अशरफुल मखलूकात है वो मुझसे डर रहा है, तो उसने इंसान के ऊपर मुसल्लत होना शुरू कर दिया। वो जंगलों से निकल के इंसानों के घरों में दाखिल होना उन्होंने शुरू कर दिया। अब तो इस हद तक वो निडर हो चुके हैं, आज पढ़ने वाले के ऊपर भी मुसल्लत होना शुरू हो गया। जो कोई पढ़ता भी है उसको भी शरीर जिन्नात आके तंग करते हैं। इस हद तक ये निडर हो चुके हैं। याद रखिए, जो मजबूत है उसको किसी किस्म का कोई डर खौफ नहीं होता। अपने आप को मजबूत कीजिए, ये जिन्नात कुछ भी नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे आका का फरमान है, आका फरमाते हैं बिस्मिल्लाह पढ़ के दरवाज़ा लगाओ, अपने बर्तनों को ढांपो बिस्मिल्लाह पढ़ के। ठीक है, अगर बिस्मिल्लाह पढ़ के, औकात देखें जिन्नात की, अगर आपने बिस्मिल्लाह पढ़ लिया है, बिस्मिल्लाह पढ़ के दरवाज़ा लगा लें। मैं ये बात बिला झिझक कहता हूँ, बिस्मिल्लाह पढ़ के आप अपने दरवाजे को बंद करें, इंशाअल्लाह कभी भी कोई शैतान वहां से दाखिल नहीं हो सकता। बाज़ लोगों की ये शिकायतें आती हैं, हमने वहां पे पैसे रखे, पैसे उठाए गए। जिन्नात की शरारत की वजह से भी होता है। आप ऐसा करें, मैंने बेशुमार ऐसे लोग हैं जिन्होंने आके हमें बताया है कि ऐसे भी होता है, वहां से पैसे उठाए जाते हैं। लॉकर है, हमने लॉक लगाया लेकिन वहां से पैसे फिर भी निकल गए। वो ऐसा ही होता है, शैतान वहां से उठा लेता है, जिन्नात शरीर उठा लेते हैं। करना क्या है, ऐसा कीजिए, जब भी आपने कोई चीज रखनी है, लॉकर के अंदर रखनी है, किसी अलमारी के अंदर रखनी है, आप वहां पे उस चीज को बिस्मिल्लाह पढ़ के रखें। इंशाअल्लाह पूरी जिंदगी भी वहां पे वो चीज पड़ी रहेगी, तो उसको कभी शयातीन जिन्नात उठा नहीं सके। तो जिन्नात हम पे मुसल्लत क्यों हुए हैं? जिन्नात के हमारे ऊपर मुसल्लत होने की वजह से ये है कि हमने उनसे डरना शुरू कर दिया, खौफजदा होना शुरू कर दिया। जब हम अपने आप को मजबूत करेंगे, उनसे डरेंगे नहीं, दुआएं पढ़ के निकलेंगे, इंशाअल्लाह कभी भी जिन्नात हम पे हमला नहीं कर सकते। और ये आका अलैहिस्सलाम का फरमान भी है,
جب انسان گھر سے باہر نکلنے لگتا ہے تو ایک شیطان جن تعاقب میں کھڑا ہوتا ہے کہ یہ سفر میں جانے لگا ہے تو میں اس کا پیچھا کروں. تو اس سے بچنے کا حل کیا ہے؟ وہ ایسے کرنا ہے، جب بھی آپ گھر سے نکلتے ہیں تو بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھیں. اس سے جب آپ یہ پڑھ لیتے ہیں تو وہ جو جن شیطان آپ کے ساتھ جانے لگتا ہے وہ وہاں پہ رک جاتا ہے. وہ کہتا ہے اس نے اپنے آپ کو اللہ کی امان میں دے دیا ہے، یہ سفر پہ روانہ ہونے لگا ہے، اس نے اللہ پہ بھروسہ کیا ہے، اس نے اپنے آپ کو سکیور کر لیا ہے، اس وجہ سے میں اس کے اوپر ہیوی نہیں ہو سکتا. تو یاد رکھیں، جنات بہت ہی بزدل قوم ہے. اگر ہم اس سے ڈریں گے ہمیں اور ڈرائیں گے. اگر ہم ان سے گھبرائیں گے نہیں، اپنے اذکار کو پورا رکھیں گے اور ایسے وظائف جو ان سے بچانے کے لیے صبح شام کے اذکار کریں گے، انشاءاللہ اپنے آپ کو مضبوط کرنے کی وجہ سے یہ جنات کبھی بھی آپ پہ حاوی نہیں ہو سکتے، چمٹ بھی نہیں سکتے، نہ ہی ہیوی ہو سکتے ہیں. اس کا بہترین حل کیا ہے کہ اگر جنات جو ہیں وہ نہ چمٹیں، اس کا سب سے بہترین حل میں آپ کے سامنے پیش کرنے لگا ہوں. اگر آپ جو میں ابھی نسخہ آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگا ہوں روحانی، اگر آپ اس کو معمول بنا لیں انشاءاللہ کبھی بھی جن آپ پہ مسلط نہیں ہو سکتا. اور یہ بات میں واضح کر دوں، یہ ہمارے تجربات ہیں. اگر کوئی ایسا جن دعویٰ بھی کر دے کہ میں آپ کو چھوڑوں گا نہیں، یہ ایسا کر دوں گا، تو یہ وظیفہ پڑھ کے آپ سامنے بیٹھ جائیں. اللہ رب العزت کی ذات بابرکت ذات ہے، ایسی ذات ہے. میں پورے یقین کے ساتھ اللہ پہ بھروسہ کرتے ہوئے یہ بات کہنے لگا ہوں، کبھی بھی جن آپ کا بال بھی بھینگا نہیں کر سکتا، ٹچ نہیں کر سکتا، آپ چھو نہیں سکتا، آپ کو چمٹنا تو دور کی بات ہے. تو کرنا کیا ہے؟ سب سے پہلے 3 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے. اس کے بعد 3 بار اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، 3 بار اس کو. اس کے بعد بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم، اس کو بھی 3 بار پڑھنا ہے. اس کے بعد اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم، اس کو 33 بار پڑھنا ہے. اور سورۃ الفاتحہ کو 7 بار، آیت الکرسی 1 بار، اور آخر میں 3 بار آپ نے آخری 3 کل پڑھنے ہیں، 3 کل، سورۃ اخلاص، فلق اور ناس. اس کے بعد پھر آخر میں 3 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے. یہ عمل آپ کر لیں، اللہ کی رحمت سے 1 بار صبح پڑھ لیا کریں اس عمل کو، 1 بار شام کو پڑھ لیا کریں. کبھی بھی جنات آپ کے پاس پھٹک بھی نہیں سکتے. اگر کسی کو ایسا مسئلہ ہے، اس کو خوف ہے کہ جنات ہمارے پاس آتے ہیں ہمیں تنگ کرتے ہیں، یہ وظیفہ پڑھنا وہ معمول بنا لے. انشاءاللہ یہ بات میں واضح کر دوں، کبھی بھی انشاءاللہ جنات جو ہے اس کے پاس پھٹک بھی نہیں سکتے. چھونا تو دور کی بات، اس کو چمٹنا تو دور کی بات، اس کو چھو بھی نہیں سکتے. یہ عمل خود بھی کریں اور اس عمل کو لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کریں. اور مزید جنات کے حوالے سے ویڈیوز دیکھنے کے لیے، اس بارے میں انفارمیشن کے لیے ہمارا چینل الشفا ہیلتھ کیئر کو وزٹ کیجئے اور اس کو سبسکرائب کریں اور مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے. السلام علیکم. إلا الله لا إله إلا الله لا